الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن صاحب التاج والمعراج والبراق والعلا دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم मुसन्निफ ने गल की थी दाफिल बला ए नामो नाम है जिदे नाम लैन दे नाल बला टल जांदियां ने जिदे नाल वबावा खत्म हो जांदियां ने जिदे नाम दे नाल कहत खत्म हो जांदे ने फिर मैं क्यों ना आखां ये नाम कोई काम बिगड़ने नहीं देता बिगड़ों को बना देता है नाम मुहम्मद दाफिल बलाء वल-वबाء वल-क़हत वल-मरद वल-अलम उन्होंने किथे लिखा है इस्मुहु मक्तूब मरफूअ ए ओ नाम है जड़ा बुलंदियां ते लेके टुर जांदा है अगर साईं साहब को इज्जत मिली है तो नबी दे नाम दे सदके दुआया तो मिली है अगर बाबा फजलुद्दीन कल्याणी रहमतुल्लाह अलैह को अगर इज्जत मिली है उन्हें सारी जिंदगी अल्लाह और रसूल का नाम जपते रहने आज उन्हें दे दरबार ते देखो दीवे भी पड़दे पे आपको ना मोहब्बत ना सुभान अल्लाह इस्मुहु मक्तूब मरफूअ في اللوح والقلم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا وبالوالدين إحسانا
فلا تقل لهما أف فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. قال الله عز وجل ربنا اغفر لي ولوالدي ऐसा है कुछ साहिबान पढ़ने वाली वाली दैया नहीं वाली वाली दैया वाली वाली दैया वाली वाली दैया वलिल मुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब. सदक़ल्लाहु मौलाना अल-अज़ीम बिबरकति इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा. बाबा ने बोला अस्सलातु वस्सलाम